बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल है? सब ठीक ठाक है? अल्लाह करे आप सब ठीक ठाक हो। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और खुशियाँ दे, आसानियाँ पैदा करे। तो आज ये लास्ट लाइन है, कल मैं कंप्लीट नहीं कर सकी, तो अब ये लास्ट लाइन देखें, लाइन है चौथे पेज की, 16वें पारे की। तो ये मेरा आज धागा भी थोड़ा सा रह गया है। शुक्र मैंने किया कि ये मेरा मुकम्मल हो गया, नहीं तो बीच में ही ये रह जाना था। तो इंशाल्लाह किसी और धागे की लाइनें लगेंगी। अब मैं धागे इकट्ठे लेके आऊँगी, क्योंकि पहले मैं वहाँ गुजरात से इकट्ठे लेती थी। जब से इधर आई हूँ तो अभी मैंने धागे यहाँ से ख़रीदे नहीं। अभी फ़िलहाल तो मुझे इतना बाज़ार का भी नहीं पता, तो इंशाल्लाह मैं गुजरात जाऊँगी तो वहाँ से इकट्ठे ले आऊँगी, या इधर चक्कर लगा तो फिर ले लूँगी। तो ये इकट्ठे आ जाए तो फिर आसानी रहती है। ये देखें माशाल्लाह ये पेज भी मुकम्मल हो गया। 5वां पेज मैं रात को ही शुरू कर लूँगी इंशाल्लाह। तो इनकी लाइनें तो मैं एक दफ़ा ही लगाऊंगी, क्योंकि वो आसानी हो जाती है। फिर लाइनों की पता होता है कि एक दफ़ा ही लाइनें लगानी है, तो मैं ये ऐसे लिख के रखती रहती हूँ। तो फिर लाइनें लगा के फिर बाकी जो इसका प्रोसीजर होता है वो मुकम्मल करती हूँ, और उसके बाद जिल्द के लिए जाता है। तो मैं बहुत प्यारी बातें आज पढ़ रही थी, और वो भी मैंने आज नोट की हैं कि अल्लाह पाक से मांगने के बारे में। तो वो मैं आपको ना पढ़ के बताती हूँ। वैसे मुझे ना इतना याद नहीं रहता, क्योंकि मेरे सर में दर्द रहती है, और इस वजह से ना मुझे ना इतना मेरी याददाश्त सही नहीं रहती। अब मुझे ना याद नहीं कोई बात रहती, तो इसलिए मैंने आज ही पढ़ा था, जब आप अल्लाह से मांगते हैं तो फिर राज़ी हो जाएं, फिर खुश हो जाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन देगा, और इस ऐसे देगा कि आप हैरान हो जाएंगे। आपने किसी इंसान से नहीं मांगा, किसी ऐसी ज़ात से नहीं मांगा जो देने पर कादर नहीं है। अल्लाह ताला जब देता है तो फिर ऐसे देता है कि आपकी सोच और आपके वहमो गुमान में भी नहीं होता। देखें, जब अल्लाह पाक देता है आपको, अल्लाह पाक देता है तो वो वो ऐसे अपने भरे खजाने में से ऐसे देता है कि आपकी सोच और वहमो गुमान में भी नहीं होता, और अल्लाह पाक इतना देता है और बरकत वाला रिज़्क देता है। तो हमें हर मामला अल्लाह पाक के सुपुर्द कर देना चाहिए, और फिर जब हम अल्लाह पाक के हवाले कोई बात करते हैं, सुपुर्द करते हैं, तो हमें रिलैक्स हो जाना चाहिए। फिर इंतज़ार करना चाहिए कि मैंने उसकी ज़ात को सौंप दिया है, जो अल-वदूद है, जो बहुत मोहब्बत करने वाला है, जो वकील है, बेहतरीन मामलात को चलाने वाला है, जो कि अल-कदीर है, बेहतरीन कुदरत रखता है हर चीज़ पे, जो कि अल-अज़ीज़ है, बहुत पावरफुल है, जो अल-मुजीब है, बहुत करीब है, सुनने वाला है, जो कि अल-फत्ताह है, खोलने वाला है, रास्तों को खोलने वाला है। जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह पाक ने रास्ते खोले थे। जब माई ज़ुलेखा ने उन्हें बुराई के लिए आमादा किया, तो अल्लाह पाक के हुक्म से खुद ब खुद ही दरवाजे खुलते गए, क्योंकि उनका एक पुख्ता ईमान था। तो वो उनकी ईमान की ताकत की वजह से वो दरवाजे खुलते गए। इससे साबित होता है कि हमें हर काम अल्लाह पाक के सुपुर्द करना चाहिए, और खुद रिलैक्स हो जाएं कि मैंने उस ज़ात के हवाले अपना तमाम काम सुपुर्द किया है, या बात है, या मसला है, या कोई भी चीज़ है, तो हमने उस पाक ज़ात के हवाले कर दिया है। तो हमें मुतमिन हो जाना चाहिए, और हमारा ईमान पुख्ता होना चाहिए। तो अल्लाह पाक जब देता है, वो कहते हैं ना, जब रब देता है तो छप्पर फाड़ के देता है, वो ना हिसाब करता है। तो जब इंसान के हवाले कोई काम किया जाता है तो उस पर नाउमीदी भी होती है, पता नहीं वो करेगा या नहीं करेगा। तो जब रब के हवाले कर दिया जाता है तो हम 100% उम्मीद में होते हैं कि इंशाल्लाह ये काम होगा। तो मेरा ये ईमान है, और मैं खुद भी ऐसे ही करती हूँ कि मैं कोई भी काम है वो रब के हवाले कर देती हूँ। मैं कहती हूँ या बारी ताला ये तेरे हवाले है, इंशाल्लाह
وہ کام ہوگا تو اللہ پاک وہ میرا کام ہو بھی جاتا ہے۔ بس ایمان، پختہ ایمان ہونا چاہیے اور یقین ہونا چاہیے، یقین کے ساتھ ہر کام کرنا چاہیے۔ تو اور رب کی بارگاہ میں جب بھی مانگیں، جتنا مانگیں اللہ پاک دیتا ہے۔ تو اس پہ جب ہم مانگتے ہیں تو کسی قسم کی شرم بھی نہیں ہوتی۔ جب کسی انسان سے مانگتے ہیں تو ہم 1000 دفعہ سوچتے ہیں کیسے مانگیں، کیسے بات کریں گے، پتہ نہیں وہ دے گا یا نہیں دے گا۔ تو ہم یہ اس کیفیت میں ہوتے ہیں کہ شرمندگی ہمیں محسوس ہوتی ہے۔ تو لیکن جب رب کی ذات سے مانگنا ہوتا ہے، کوئی وقت کی قید نہیں، کوئی ٹائم کا نہیں ہوتا، کوئی وقت کی قید نہیں، اور نہ ہی کوئی ایسی شرمندگی ہوتی ہے۔ تو رب سے تو جتنا بھی مانگے تو دل کھول کے مانگے، اور رب بھی ایسے ہی دیتا ہے۔ رب کے تو بھرے خزانے ہیں، اسے تو کسی چیز کی کمی نہیں۔ تو ہمیں اس سے ہم مسلمانوں کا ایمان بھی ہے اور یقین بھی ہے کہ رب کی ذات کے سوا تو کوئی دے ہی نہیں سکتا، اور اگر کوئی انسان دیتا ہے تو وہ 100 دفعہ جتلاتا ہے۔ لیکن ہم مسلمانوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ وہ مانگنے آ گیا، ادھار مانگنے آ گیا، لیکن یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ تو اس کا بہت زیادہ اجر اللہ پاک نے رکھا ہوا ہے۔ تو ہمیں ایسے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، اور کسی کی پردہ پوشی بھی کرنی چاہیے، اور یہ نہیں کہ ہم دے کے 100 لوگوں کو سنائیں کہ میں نے اسے دیا ہے، فلاں کام کیا ہے، یہ کیا ہے۔ تو نہیں، ایسے نہیں کرنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ اگر آپ کسی بہن بھائی کا پردہ رکھیں گے تو رب کی ذات آپ کا پردہ رکھے گا۔ تو جب ہم کسی کو چیز دیتے ہیں تو کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ یہ مانگنے آ گیا یا وہ مانگنے آ گیا۔ رب کی ذات کا شکر ادا کیا کریں کہ یا باری تعالیٰ تو نے مجھے اس قابل بنایا ہے کہ مجھے دینے والوں میں رکھا ہے۔ تو ہمیشہ دعا کیا کریں کہ اللہ پاک مجھے دینے والوں میں رکھنا۔ تو لینے والا بڑا مجبور ہو کے مانگتا ہے، تو اللہ پاک ہر ایک کو اپنے بھرے خزانوں میں سے وسیع رزق دے، برکت والا دے، عزت والا دے، اور ہر انسان کو کامیاب کرے اور اچھی اور نیک کام کرنے کی توفیق دے۔ تو ہمیں ہر وقت اس بارگاہ الہی سے ہی مانگنا چاہیے، اس کے سوا نہ کوئی دے سکتا ہے نہ کوئی لے سکتا ہے۔ اللہ پاک ہر ایک کو وسیع رزق دے، عزت دے، ذلت رسوائی والی زندگی سے بچائے، تندرستی اور صحت والی زندگی دے، اور اگلے راستے جو ہیں، ہماری اگلی منزل ہے، جو ہماری اگلی زندگی ہے جو نہ ختم ہونے والی ہے، اللہ پاک اس میں آسانیاں پیدا کرے۔ تو اپنے والدین کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ انہیں پیش کرتے رہا کریں، انہیں بھیجتے رہا کریں۔ یہ نہیں کہ ہم نے انہیں کوئی چیزیں بھیجنی ہیں، پڑھ کے ان کے اصال ثواب کیا کریں تو انہیں انتظار رہتی ہے۔ تو جب اللہ پاک فرماتا ہے کہ میں دعائیں قبول کرتا ہوں، تو اسے تو ہمیں اپنے جو لاحقین ہمارے جو فوت ہو چکے ہیں یا جو بھی ہمارے فوت ہو گئے ہیں، تو چھوٹے بڑے بزرگ، تو ان کو کچھ نہ کچھ ہمیں بھیجتے رہنا چاہیے، پڑھ کے دیتے رہنا چاہیے۔ تو جیسے ہم 5 دعاؤں نمازوں میں دعا مانگتے ہیں، اللہ پاک ان کی بخشش کرے اور ان کے لیے ہم صدقہ جاریہ بنے۔ تو اللہ پاک کبھی بھی انسان کی دعا رد نہیں کرتا۔ تو انشاءاللہ ہر مسلمان کی بخشش اللہ پاک ضرور کرے گا، کیونکہ ہماری خوش نصیبی اس میں ہے کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں۔ تو ہمیں تو اس بات پہ بھی فخر ہے نا کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے ہیں۔ تو پہلی قومیں بھی تھی جو اپنے گناہوں کی وجہ سے ان کی شکل بگڑ جاتی تھی، تو ہم تو بڑے ہی خوش نصیب ہیں۔ تو ہمارے ساتھ ایسا کوئی معاملہ نہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہونے کا ہمیں کتنا فائدہ ہے اور ہم کتنے خوش نصیب ہیں۔ اور ہمیں یہ بھی امید ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری سفارش بھی کریں گے۔ تو ہمیں ایمان ہمارا پختہ ہونا چاہیے، اس چیز پہ بھی ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ تو انشاءاللہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری شفاعت بھی کریں گے، اور ہم انشاءاللہ
उनकी उम्मत में से हैं तो बख्शिश इंशाल्लाह होगी, क्योंकि वो गारों में भी हमारे लिए रोते रहे हैं। हम किस जगह पे वो नहीं, उन्होंने अपनी उम्मत के लिए दुआ की। तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ ज़रूर कबूल करता है। तो हमें भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों पर चलना चाहिए और अमल करना चाहिए, जैसे उन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी, एक सादा और सिंपल। उन्हें तो किसी चीज़ की कमी नहीं थी, लेकिन उन्होंने हमारे लिए एक मिसाल कायम की है। तो हमें उनके बनाए हुए असूलों पे चलना चाहिए, ना कि हम दुनियादारी में जैसे हम अब भटक चुके हैं। अल्लाह पाक हमें हदायत दे और उनके रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं बस मेरा थोड़ा सा रह गया है, तो इंशाल्लाह ये अभी मुकम्मल हो जाता है तो फिर मैं 5वां पेज शुरू करूँगी। तो ये देखें जी, शुक्र है मेरा धागा भी पूरा हो गया है और मेरा ये पेज भी मुकम्मल हो गया है। तो वो मैं आखिर में जो दुआ मांगा करती हूँ, या बारी ताला तू मुझे इतना दे कि मैं खुश हो जाऊँ, मैं तेरे रास्ते में इतना तकसीम करूँ कि तू राज़ी हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन।